बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनों। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बच्चियों के स्पेशल खूबसूरत स्टाइलिश कपड़ों के डिज़ाइन। यानी कि आप अपनी बच्चियों के लिए ईद के ड्रेसेस अगर बनाने का सोच रही हैं या फैब्रिक ले आई हैं और आपको समझ नहीं आ रहा कि कैसे इसको डिज़ाइन करें, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है, क्योंकि आज यहाँ पर जो है आपके साथ मुख्तलिफ तरह के जो बच्चियों के ड्रेसेस होते हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, मैं जानती हूँ कि हम सब चाहती हैं कि हमारी बच्चियाँ ईद में सबसे मुनफरिद खूबसूरत नजर आएं, और इसलिए मैंने ये डिज़ाइन ख़ास तौर पर आप सब के लिए जो है लेके आई हूँ। लेकिन आज की ये वीडियो सिर्फ डिज़ाइन के बारे में नहीं है। मैं आपसे एक छोटा सा राज भी शेयर करने वाली हूँ, जिससे आप अपने हुनर से घर बैठे कमाई भी कर सकती हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट भी कर सकती हैं और साथ ही अपनी छोटी बच्चियों के लिए स्पेशल कपड़े भी बना सकती हैं। तो अगर आप वाकई चाहती हैं कि ये साल आपकी और आपकी बच्ची के लिए खास हो, तो वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हर नए डिज़ाइन और हुनर सीखने की टिप्स सबसे पहले देख सकें। अब यहाँ पे जो है ना, आप लोगों को मुख्तलिफ फैब्रिक के अंदर डिज़ाइनिंग मिलेगी। ज़्यादातर डिज़ाइनिंग जो है इस तरह से फैंसी, यानी कि इस तरह से सिल्क का जो फैब्रिक है, आपको पता है ये बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। कोई भी पार्टी वियर हो, पार्टी हो या कोई भी इवेंट आ रहा हो, तो बच्चियों के जो है सिल्क के ड्रेसेस के ऊपर जो काम होते हैं बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इसके अलावा जो है और भी एम्ब्रॉयडरी वाले फैंसी जो है ड्रेसेस जो होते हैं, सबकी यानी कि एक अपनी लुक होती है, अपनी ही डिज़ाइनिंग होती है। लेकिन यहाँ पर आपको जो है ना, ज़्यादातर डिज़ाइनिंग जो इस तरह की मिल रही है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप ये डिज़ाइन अब जिस तरह से सिल्क के ऊपर बने हुए हैं तो आप सिल्क के ऊपर ही बनाएंगे। आपके पास कोई भी फैब्रिक है, आप इसको लॉन कॉटन या किसी और कोई भी स्टफ़ आपके पास है उसके ऊपर बना सकते हो। देखिए, वीडियो का मकसद ये होता है कि आपको आइडियाज़ मिल जाएं, आपको डिज़ाइनिंग के तरीके मिल जाएं कि आप किस तरह से यानी कि ड्रेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो फिर रही बात फैब्रिक की, तो फैब्रिक आप जो भी यूज़ करना चाहें कर सकते हो। तो देखिए, यहाँ पर जो है अब तो जिस तरह से मैंने अभी आप लोगों के साथ शुरू में बात की थी कि आप लोगों के साथ कुछ इस तरह राज की बात मैं शेयर करूँगी। देखिए, डिज़ाइन तो आप देख रहे हैं, जैसे हाँ, आप भी जानती हैं, मैं भी जानती हूँ, सब जानते हैं कि हम सब ख़वातीन चाहती हैं कि घर में रह कर अपनी ज़रूरियात पूरी करना और फैमिली को सपोर्ट करना कभी कभी मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर हम अपना छोटा सा हुनर जैसे कपड़ों की डिज़ाइनिंग, सिलाई, एम्ब्रॉयडरी या स्टाइलिंग सीख लेना, तो हम घर बैठे अपनी छोटी सी आमदनी पैदा कर सकते हैं। मैंने खुद भी देखा है कि छोटे छोटे कदम किस तरह एक बड़ी तब्दीली ला सकते हैं, बस थोड़ी मेहनत, थोड़ा सब्र और दिल से लगन। तो काफ़ी सारे लोग जो हैं, लड़कियां जो हैं, मैंने ख़वातीन जो है मैंने देखी हैं इस लिहाज से कि जाहिर सी बात है महंगाई का दौर है, और इस दौर के अंदर जो है अगर आप आप शादीशुदा हैं और अगर आप चाहती हैं कि आपका जो अपने हस्बैंड के साथ जो है कदम से कदम बना के चले, तो ये कोई बुरी बात नहीं है। ये आपकी एक मुनसिफ सोच है और हर लड़की को, ख़वातीन को इस तरह की सोच रखनी चाहिए। तो अगर ज़्यादा नहीं है ना, तो कम से कम आप अपनी जो ज़ाती ज़रूरियात हैं वो भी अगर आजकल के दौर के अंदर से निकाल देते हैं ना, या जिन लोगों को अभी जिस तरह से सिलाई नहीं आती, तो वो अगर सिलाई का काम सीख लेते हैं, वो अपनी बच्चों के घर में कपड़े स्टिच कर लेती हैं, तो फिर भी उनकी यानी कि अच्छे खासे पैसे बच जाते हैं। तो ये देखिए, ये हम लोग घर में ज़ाहिर सी बातें होती है, घर में रहने वाली ख़वातीन की बात कर रही हूँ, तो आप घर में रहते हुए बहुत कुछ कर सकती हैं। सिर्फ हमारा काम ये नहीं है कि बस सुबह उठे वही रूटीन का झाड़ू पोंछा, खाना बनाया, बर्तन धोए, ये किया वो किया, भाई कुछ खास भी करना चाहिए। तो उसके लिए मैं समझती हूँ कि अगर आपके पास कोई भी हुनर नहीं है ना, तो आजकल के दौर के अंदर हुनर सीखना कोई बड़ी बात नहीं है। आजकल आप घर में चारदीवारी के अंदर बैठे हुए इस सर्दी के अंदर बिस्तर के अंदर बैठ के जो है सब कुछ सीख सकते हैं। मोबाइल आपके हाथ में है, कहीं से भी आपको जो भी जिस चीज़ के अंदर भी आपको इंटरेस्ट है वो हुनर सीखें, और उस घर बैठे जो है फिर उससे आमदनी का अपना ज़रिया बनाएं, और फिर देखें कि आपके हालात कैसे बदलते हैं। देखिए, अगर आप कुछ भी ना करें तो जो जिस तरह से अब हल्का फुल्का जिसको सिलाई आती है वो सिलाई का काम शुरू करे। ज़रूरी नहीं है कि आपने काम शुरू किया तो बस आपके पास लाइन लग जाएगी, नहीं। आपके पास एक आएगा, दो तीन चार का आएंगे, जैसे जैसे आपके काम के अंदर नीटनेस होगी, सफाई होगी, आप अच्छे से स्टिचिंग करती हैं या कोई और काम आप इस तरह से करती हैं, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता देखना कि आपका कारोबार आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करता जाएगा।
یہ کوئی اپنے جو اتنے بڑے بڑے ڈیزائنر دیکھیں، کوئی بھی راتوں رات جو ہے نا اتنے ٹاپ پہ نہیں جاتا، آہستہ آہستہ یعنی کہ ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے وہ اس ٹاپک کے یعنی کہ لیول پر جاتے ہیں۔ اب آپ میں سے تقریباً ساری لڑکیاں دیکھنے والی ہیں، ماریہ بی کو دیکھ لیں کہ ان کے حالات کتنے تھے، کتنی یعنی کہ ایک غریب فیملی، یعنی کہ ان کی ڈیورس کے بعد ایک بچی کو جو ہے وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے سنبھالنا اور کرنا بہت مشکل تھا، لیکن کیسے انہوں نے محنت کی اور آج ماریہ بی پوری دنیا میں یعنی کہ مشہور ہے۔ اس طرح سے کاشی برین کو دیکھ لیں کہ وہ کتنی یعنی کہ ایک بالکل غریب گھر کے لڑکے تھے، لیکن انہوں نے جو ہے آہستہ آہستہ اپنی اس غریبی کے ساتھ ہی یعنی کہ سیکھا، اور پھر سیکھتے سیکھتے جو ہے آج وہ کس لیول پہ پہنچ گئے ہیں۔ تو ہم لوگ اس طرح کے لوگوں کو دیکھ کے امپریس تو ہوتے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم کریں کیا۔ دیکھیں آپ لوگ بھی جو ہے اگر چھوٹا سا آج آپ کو کوئی ہنر آتا ہے اور اس ہنر کو اپنی کمائی کا ذریعہ بنائیں، تو پھر دیکھیں کہ آہستہ آہستہ وہی ہنر جو ہے نا آپ کو کہاں تک لے کے جاتا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں جو گھر میں بیٹھی ہوئی لڑکی ہوتی ہیں، خواتین ہوتی ہیں، جو سمجھتی ہیں کہ ہم تو گھر میں بیٹھی ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، صرف اس کے لیے محنت ضروری ہے۔ تو محنت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا۔ اگر آپ محنت کر سکتی ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کے فیملی کے، آپ کے گھر کے حالات بدلیں، آپ کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ ہو، آپ اپنی ضروریات کو خود پورا کر سکیں، اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکیں، تو خود یعنی کہ آپ کو جو بھی ہنر آتے ہیں اس کو جو ہے آمدنی کا ذریعہ بنائیں، اور پھر دیکھیں کہ آپ جو ہے نا آج جو ایک ایک روپے کے لیے جو دوسروں کی طرف دیکھ رہی ہیں نا، تو کل لوگ آپ کی طرف دیکھیں گے۔ تو گھر میں بیٹھی ہوئی جتنی بھی میری بہنیں ہیں، اگر آپ کو سلائی سب سے آسان کا مجھے جو لگتے ہیں نا آج کے دور کے اندر، تو میں سمجھتی ہوں سلائی کرنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ اس پہ ٹائم ضرور لگتے ہیں، اس پہ محنت بھی ہوتی ہے، ٹائم بھی لگتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسا کام ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے ہوئے، چار دیواری کے اندر بیٹھے ہوئے اس کام کو کر سکتے ہیں۔ آپ محلے میں ہیں تو آپ وہاں پہ بھی کر سکتی ہیں، کسی گاؤں میں رہتی ہیں وہاں پہ بھی کر سکتی ہیں، شہر میں رہتی ہیں وہاں پہ بھی کر سکتی ہیں۔ تو اپنا جو ہے اگر نہیں آتا تو سیکھیں، اور سیکھنے کے بعد اس کام کو شروع کریں، اور پھر دیکھیں کہ کیسے جو ہے آپ یعنی کہ میری آج کی بات لکھ کے رکھ دیں، اگر کچھ کرنا چاہتی ہیں نا تو وہ کوشش کریں، کوشش کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ ایک قدم اٹھا کے تو دیکھیں، پھر اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے اور وسیلے کیسے بنائے گا۔ دیکھیں میری خواہش ہے کہ آپ سب اپنے ہنر کو پہچانیں اور اس سے اپنے خاندان کے لیے کچھ کریں، اپنے لیے کچھ کریں، اور اگر آپ واقعی چاہتی ہیں کہ آپ کو اس طرح کی ٹپس ملتی رہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کبھی بھی کچھ مس نہ کریں، کیونکہ یہاں پر جو ہے آپ کے ساتھ ڈیلی کی بیسس کے اوپر جو ہے مختلف ڈیزائننگ، مختلف آئیڈیاز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، جس طرح سے لیٹسٹ ڈیزائن آج کل کون سا چل رہا ہے، فیبرک کون سا آج کل ان ہے، کلر کون سے ان ہے، ڈیزائننگ کون سی چل رہی ہے، بچیوں کے لیے، بڑوں کے لیے، قمیض، شلوار، گلے، ہر طرح کی ڈیزائننگ آپ کو اس چینل کے اوپر نیو سے نیو ملتی رہتی ہے۔ تو اس کے لیے اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کو ساری اپڈیٹ ڈیلی ملتی رہے تو آپ جو ہے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اچھا سا کمنٹ کر کے تو آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی ہے، کیونکہ اس چینل کے اوپر جو ہے نا میں اونلی جو ہے اپنی ڈیزائننگ والی زیادہ تر ویڈیو جو ہے اپلوڈ کرتی ہوں، اگر کسی کی بہت زیادہ ریکویسٹ ہو تو پھر جو ہے کٹنگ اسٹچنگ والی ویڈیو شیئر کر لیتی ہوں، لیکن کٹنگ اور اسٹچنگ کے لیے مکمل جو میرا چینل ہے وہ دوسرا چینل ہے، جس کے اوپر سیکھنے والے جو ہیں وہاں پہ جا کر اس چینل سے جو ہے اپنی کٹنگ اور اسٹچنگ سے ریلیٹڈ کچھ بھی سیکھنا چاہتے ہیں سیکھ سکتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔